अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान ग़ुलाम हुसैन चौधरी एडवोकेट। आज का जो हमारा मौजू है वो ट्रैफ़िक कवानीन के हवाले से है। ट्रैफ़िक कवानीन की अमूमन हमारे जो पाकिस्तान है यहाँ पे ट्रैफ़िक कवानीन की पासदारी नहीं की जाती। मिसाल के तौर पर छोटी छोटी चीज़ें जो हैं, आजकल जो मोटरसाइकिल है उसकी कीमत भी लाखों में है। हम मोटरसाइकिल ख़रीद लेते हैं लेकिन उसकी जो रजिस्ट्रेशन है वो नहीं करवाते, नंबर नहीं लगवाते, नंबर प्लेट नहीं लगवाते। एक साइड पे सामने की नंबर प्लेट लगी हुई है अगर, तो पीछे की नहीं है, अगर पीछे लगी हुई है तो सामने नहीं है। हेलमेट जो है वो नहीं हम लोग पहनते। हेलमेट ना पहनने की वजह से हमारा ही नुकसान होता है। फ़र्ज़ करें किसी वजह से मोटरसाइकिल स्लिप हो जाती है या कोई बंदा एक्सीडेंट की वजह से गिर जाता है और उसके सर में अगर चोट लग जाती है तो उसके बचने के चांसेस बहुत कम होते हैं। और हेलमेट जो है वो आम लोगों की सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है। दूसरे मुल्कों में अगर हम लोग देखें तो जो पीछे वाली सीट पे जो दूसरा बंदा बैठा हुआ है या लेडीज़ अगर बैठी हुई हैं तो वो भी हेलमेट पहन कर बैठते हैं। तो हमारे मुल्क में बहुत आम है, ख़ास तौर पे छोटे शहरों में, कि लोग जो हैं वो ट्रैफ़िक कवानीन की पासदारी बिल्कुल भी नहीं करते। इशारा तोड़ के चले जाते हैं। जो वार्डन हज़रात हैं वो आगे खड़े होते हैं, वो उनको मना भी कर रहे होते हैं कि रुक जाएँ, ये एक साइड को वो रोकते हैं, दूसरी साइड वाले गुजरने दें। लेकिन फिर भी जो मोटरसाइकिल हज़रात हैं, जो रिक्शे वाले हैं, वो थोड़ी सी भी रास्ता देखें या थोड़ा सा वार्डन का मुंह दूसरी तरफ को देखते हैं तो वो निकलना शुरू कर देते हैं। तो हम लोगों को चाहिए कि हम जो हैं वो ट्रैफ़िक कवानीन की जो खिलाफ वर्जी है वो ना करें, ट्रैफ़िक कवानीन की पासदारी करें। जो ट्रैफ़िक वार्डन्स होते हैं वो हमारी सेफ्टी के लिए वहाँ पे खड़े होते हैं और हमें बताने के लिए वहाँ पे खड़े होते हैं कि आपने ट्रैफ़िक रूल्स जो हैं वो उनको फॉलो करना है। तो हम लोग जो हैं वो बिल्कुल भी ट्रैफ़िक कवानीन की पासदारी नहीं करते और ये हमारी सेफ्टी के लिए है। अब एक और पॉइंट है, वो हमारे मुख्तलिफ दोस्त हैं वो पूछते रहते हैं कि कौन ट्रैफ़िक ऑफ़िसर, कौन सा वाला ट्रैफ़िक ऑफ़िसर जो है, किस रैंक का ऑफ़िसर जो है वो चालान कर सकता है, वो आपको रोक सकता है। तो जो एक आरटीओ होता है, वो मैं आपको बता दूं कि टिकटिंग ऑफ़िसर भी उसको कहते हैं। वो अगर आपको रोकता है, उसको दो फूल लगे हुए होते हैं, उसको आप कह सकते हैं, जो आम रूटीन में सब इंस्पेक्टर होता है, वो आपको रोक के वो आपको चालान कर सकता है। उससे नीचे वाले जो हैं वो आपको चालान नहीं कर सकते, या उससे जो टिकटिंग ऑफिसर है उससे बड़े ओहदे वाला जो ऑफिसर होगा वो आपको चालान कर सकता है। सबसे कॉमन जो क्वेश्चन लोग पूछते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ कि कौन कौन सी ऐसी गलतियां हैं जिनकी वजह से आपका चालान हो सकता है, आपके ऊपर एफआईआर भी हो सकती है, आपको हैवी जुर्माना भी हो सकता है। सबसे पहले तो जब आप ड्राइविंग कर रहे हैं तो आपके पास जो भी गाड़ी आप चला रहे हैं, बेशक बाइक हो, कोई कार हो या कोई और चीज हो, जो भी गाड़ी आप चला रहे हैं उस गाड़ी की रजिस्ट्रेशन बुक आपके पास होनी चाहिए। आपका अपना शनाख्ती कार्ड तो आपके पास होना ही चाहिए, वो तो हर वक्त होना चाहिए, बेशक आप गाड़ी चला रहे हैं या नहीं चला रहे हैं। तो जो भी गाड़ी आप चला रहे हैं उसकी रजिस्ट्रेशन बुक आपके पास होनी चाहिए। उसके अलावा अगर तो आप कमर्शियल गाड़ी चला रहे हैं तो आपके पास जो है वो उसका जो परमिट है, एक फर्ज करें कि आप लॉन्ग रूट के लिए जा रहे हैं तो आपके पास उसका परमिट एक होना चाहिए। एक रोड सेफ्टी सर्टिफिकेट होता है, एक गाड़ी का फिटनेस सर्टिफिकेट होता है। अगर आपके पास कमर्शियल गाड़ी है, कमर्शियल गाड़ियां अक्सर देखा जाता है कि कमर्शियल गाड़ियां जो हैं वो उनमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स हैं, उनमें लोग उनको काम नहीं करवाते। मसलन कोई मालिक है तो उसने ड्राइवर को गाड़ी दी हुई है तो वो अच्छे तरीके से उसका काम नहीं करवाते, और गाड़ी की फिटनेस के मसाइल बहुत ज्यादा होते हैं। फनी खराबी की सूरत में भी जो गाड़ी खराब होती है वो दूसरों का नुकसान कर जाती है। ज्यादा धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां जो है वो नुकसान करती हैं, माहौल का भी नुकसान करती हैं। उसके अलावा ओवर स्पीडिंग जो है ये सबसे बड़ा जुर्म है, इशारा तोड़ना सबसे बड़ा जुर्म है। ओवर स्पीडिंग जो है, ओवर स्पीडिंग की वजह से अक्सर जो आजकल हादसा हो रहे हैं, बहुत ज्यादा तादाद हादसा में इजाफा हो गया है, बहुत ज्यादा तादाद में डेली बेसिस पे हादसा हो रहे हैं। और इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो ओवर स्पीडिंग है। और उसके बाद जो दूसरे नंबर पे वजह सामने आ रही है वो है छोटे बच्चों का गाड़ी चलाना या मोटरसाइकिल चलाना। छोटे बच्चे जो मोटरसाइकिल चलाते हैं वो बड़े स्टाइल से ऐसे घुमा रहे हैं, ऐसे घुमा रहे हैं मोटरसाइकिल, और फुल स्पीड पे दो दो लोग बैठे हुए हैं, तीन तीन लोग बैठे हुए हैं, उस स्पीड में गाड़ी चलाते हैं। अचानक कोई उनके सामने आ जाता है और वो खुद भी जा रहे होते हैं, अपना भी नुकसान करते हैं और दूसरे लोगों का भी जो अच्छे तरीके से ट्रैफिक रूल्स के हिसाब से जा रहे होते हैं उनका भी नुकसान करते हैं। हाल ही में आईजी पंजाब ने एक समरी जो है वो मंजूर की है, और मंजूर करके गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को भेजी है। पंजाब के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को भेजी है। उस समरी में
انہوں نے جو پوائنٹ سسٹم ہے، جو لائسنس منسوخی کا پوائنٹ سسٹم ہے، اس کو جاری کرنے کا فیصلہ کیا، اور جیسے ہی یہ گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے منظوری آتی ہے تو یہ جو سمری ہے یہ لاگو ہو جائے گی، جو نئے ٹریفک قوانین ہیں وہ لاگو ہو جائیں گے۔ اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں، بہت جرمانے جو ہیں ان میں بہت سارا زیادہ اضافہ ہوا ہے، کوئی 20 کے لگ بھگ چیزیں ہیں جن میں 20 کے لگ بھگ رولز ہیں جن کی خلاف ورزی اگر کی جائے گی تو 500 سے لے کے 5000 تک فائن ہو سکتا ہے۔ اگر کوئی بندہ جس نے 20 بار یا 24 بار رولز کی خلاف ورزی کر رہی ہو مختلف دنوں میں، تو ان کے پوائنٹس کاٹے جائیں گے۔ جس بندے کے 20 پوائنٹس کاٹے جائیں گے اس کا لائسنس منسوخ کر دیا جائے گا۔ جس بندے نے ایک دن میں 5 بار ٹریفک رول کی خلاف ورزی کی ہے تو اس کے خلاف FIR بھی درج ہوگی۔ اور اگر کسی بندے نے مختلف لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ ایک دن میں کتنی بار چلان ہو سکتا ہے، مطلب ہم لوگ یہ نہیں کہتے کہ یار ہمارا چلان نہیں ہونا چاہیے، ہم رولز کو فالو کریں گے، لیکن یہ کہتے ہیں کہ ایک دن میں کتنی بار ہونا چاہیے۔ میرا تو ابھی تھوڑی دیر پہلے چلان ہوا ہے کہ نا، لوگ ایک بار چلان ہوا تو دوبارہ پھر رولز کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، دوسری بار پھر کسی نے روک لیا، ٹریفک وارڈن نے روک لیا، نیکسٹ اشارے پہ کسی نے روک لیا۔ رولز کی خلاف ورزی کرنے سے باز نہیں آتے اور یہ پوچھتے ہیں جی ہمارا ایک دن میں کتنی بار چلان ہو سکتا ہے۔ جتنی بار بھی کوئی رولز کی خلاف ورزی کرے گا اس کا اتنی بار ہی چلان ہونا چاہیے۔ لیکن یہاں پہ کیا ہے کہ ہمارے جو ٹریفک والے کو دیکھتے ہیں، بندہ کہتا ہے کہ یہ میرا بھی تھوڑی دیر پہلے یا 2 گھنٹے پہلے میرا چلان ہوا ہے، تو جو وارڈنز ہوتے ہیں جو اور افیشلز ہوتے ہیں ٹریفک والے، تو وہ کہتے ہیں کہ چلے یار اس کا ایک بار چلان ہو گیا پھر اس کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ہمارے یہاں پہ پاکستان میں بڑی پرابلم ہے وہ جو یہ پریشر ہارن بہت زیادہ لوگ استعمال کرتے ہیں۔ جب جاپان میں یا دوسرے ملکوں میں اگر کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو وہ بندے کو بند کر دیتے ہیں، اس کے سر پہ وہ ہارن رکھ کے بجاتے ہیں کتنی دیر جب تک اس کو عقل نہ آ جائے۔ چائنا میں لاسٹ ٹائم ایک واقعہ ہوا تھا کہ ایک بندے نے جو لائٹس ہیں رات کو وہ فل چھوڑی ہوئی تھیں، تو وہاں کے جو آفیشلز ہیں انہوں نے اس کو گاڑی کے سامنے کھڑا کر کے اور لائٹیں جو فل ہیں وہ اس کی چلا دی تھیں، اس کو کہا تھا کہ 1 گھنٹہ 2 گھنٹے اس کو کھڑا کیا تھا وہاں پر۔ وہ ویڈیو، اس کی جو ویڈیو ہے، تصاویریں وہ سوشل میڈیا پہ وائرل کی ہوئی تھیں لوگوں کے سبق کے لیے۔ لیکن ابھی یہ جو سمری بنائی ہے اس میں جرمانے جو ہیں ان کو اضافہ کر دیا گیا۔ جو کمرشل گاڑیاں ہیں ان کو 5 گنا 10 گنا ان کو فائن ہوگا اگر وہ اوور اسپیڈنگ کریں گے۔ اگر ان کے فٹنس سرٹیفکیٹ نہیں ہوں گے تو پھر بھی ان کو جرمانہ ہوگا۔ جو 1500 cc گاڑیاں ہیں اگر وہ ٹریفک رولز کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو ان کو 10 گنا جرمانہ ہوگا۔ جو 1500 cc سے کم گاڑیاں ہیں ان کو اگر وہ کوئی ٹریفک رولز کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو ان کو 2 گنا جرمانہ ہوگا۔ 1500 cc گاڑیاں جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ وہ بڑے لوگوں کے پاس ہوتی ہیں، تو وہ تو بالکل بھی رولز کی جو ہے وہ پاسداری نہیں کرتے، اوور اسپیڈنگ تو معمول کی بات ہے۔ تو اس لیے ان کے لیے 1500 cc سے اوپر گاڑیوں کو 10 گنا جرمانے کی تجویز دی گئی ہے۔ اور IG پنجاب صاحب نے یہ سمری جو ہے وہ منظور بھی کرنی ہے اور گورنمنٹ آف جو پنجاب ہے ان کو بھیج دی ہے انہوں نے سمری۔ اب جیسے ہی یہ سمری منظور ہوگی تو وہ جو ہے قوانین جو ہے وہ لاگو کر دی جائیں گے۔ اس میں جو سب سے بڑی بات ہے لائسنس منسوخی کی، ڈرائیونگ لائسنس منسوخی کی 20 پوائنٹس ہو جائیں گے، پوائنٹس کاٹے جائیں گے اور 20 پوائنٹس ہو جائیں گے تو پھر لائسنس منسوخ ہو جائے گا۔ اور ایک دن میں کوئی بندہ 5 بار ٹریفک رولز کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس کے اوپر FIR بھی درج ہوگی۔ تو جیسے ہی یہ سمری جو ہے وہ حکومت جو پنجاب ہے وہ منظور کرتی ہے تو یہ والا سسٹم بھی لاگو ہو جائے گا۔ اور ہم اپنے جو ناظرین ہیں اور اپنی اس یوتھ ایڈوکیسی لا کے چینل کے تھرو آپ لوگوں سے ہم یہ ریکویسٹ بھی کرتے ہیں کہ ٹریفک رولز کی خلاف ورزی نہ کریں، ٹریفک رولز کی پاسداری کریں۔ جو وارڈن آپ کو بتاتے ہیں، جو اشاروں میں کھڑے ہیں، سڑکوں میں کھڑے ہیں، وہ 8-8 گھنٹے وہاں پہ کھڑے ہو کے ڈیوٹی کرتے ہیں، اگر وہ کوئی آپ کو سمجھاتے ہیں بجاتے ہیں تو ان کی بات مانیں، رولز کو فالو کریں تاکہ جو حادثات ہیں اس سے بچا جائے۔ اور جو چھوٹے بچوں کو آپ لوگ موٹر سائیکل یا گاڑی دے کے باہر روڈ پہ بھیج دیتے ہیں ان کو نہ بھیجیں۔ جب وہ 18 سال کے ہو جائیں، شناختی کارڈ ان کا بن جائے، تب ان کو موٹر سائیکل دیں، تب ان کو گاڑی چلانے کی اجازت دیں۔ اس سے یہ بھی ہوگا کہ وہ ان کی اپنی جان بھی بچی رہے گی، ان کو چوٹ بھی نہیں آئے گی، اور جو دوسرے لوگ ان کی وجہ سے متاثر ہوتے ہیں، دوسرے لوگ زخمی ہوتے ہیں یا گاڑیوں کا نقصان ہوتا ہے وہ کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ تھینک یو۔